अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आसिफ अली और आप देख रहे हैं आसिफ अली टीवी। नाजरीन, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है कि कई बरसों तक दुनिया का अमीर तरीन इंसान रहने वाला शख्स बिल गेट्स आखिर इतना अमीर कैसे हुआ। इसके पास आखिर ऐसी कौन सी गिद्दड़ सिंगी थी, ऐसा कौन सा अलादीन का चिराग था, या ऐसी कौन सी करिश्माती ताकत थी जिसकी बदौलत बिल गेट्स इतनी मालो दौलत इकट्ठी करने में कामयाब हुआ। आज की वीडियो दरअसल एक इस्लाही वीडियो है जिसका मकसद किसी खास कम्युनिटी या ग्रोह को हिट करना नहीं, बल्कि किसी अच्छे मकसद और कॉज के लिए मोटिवेट करना है। इसलिए हमारी आपसे ये दरख्वास्त है कि आप इस वीडियो को शुरू से आखिर तक लाजमन देखिएगा ताकि आपको भी ये बावर हो सके कि मालो मता और बड़े बड़े खजानों की चाबी अल्लाह किन लोगों को अता करता है। मगर अपना टॉपिक शुरू करने से पहले चंद दिलचस्प हकायक पेशे खिदमत हैं, हमारे साथ रहिएगा। दोस्तों, बिल गेट्स के बाप एक मामूली वकील थे। ये एक मुतवस्त घराने से ताल्लुक रखते थे। बिल गेट्स का सारा घराना पढ़ा लिखा था, मगर ये खुद पढ़ाई में नहायत कमज़ोर थे। इनकी सोच बहुत मुंतशिर थी। ये सारा दिन गहरी सोचों में डूबे रहते थे। इनके वालिद की ख्वाहिश थी कि बिल गेट्स हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से इम्तियाजी नंबरों के साथ डिग्री लें और कोई अच्छी सी मुलाजमत इख्तियार करें, मगर सितम ज़रीफ़ी कि इनको यूनिवर्सिटी से ये कहकर खारिज कर दिया गया कि तुम सिर्फ एक ट्रक ड्राइवर ही बन सकते हो। बिल गेट्स फिर भी मुतमिन थे। इनको यकीन था कि जिस यूनिवर्सिटी ने इनको टर्मिनेट किया है वही यूनिवर्सिटी एक दिन इन पर फ़ख्र करेगी। इन्होंने अपने दोस्त पॉल एलन के साथ मिलकर दुनिया की पहली सॉफ्टवेयर कंपनी बनाई जिसका नाम माइक्रोसॉफ्ट रखा गया। लोग इनके आइडियाज़ और कंपनी के नाम को मुज़ाहिका केस समझते थे और इन पर हंसते थे, मगर बिल गेट्स ने फिर भी हिम्मत नहीं हारी। व्यूअर्स, अक्सर कहा जाता है कि कामयाब और नाकाम इंसान में सिर्फ एक चीज़ का फ़र्क होता है। कामयाब भी कोशिश करता है और नाकाम इंसान भी कोशिश करता है, मगर नाकाम इंसान कामयाबी के बिल्कुल नज़दीक पहुंचकर कोशिश और मेहनत तर्क कर देता है और कामयाब इंसान मुसलसल कोशिश में लगा रहता है, यहाँ तक कि कामयाबी इसके कदम चूमती है। बिल गेट्स के साथ भी बिल्कुल यही माजरा हुआ। हस्बे मामूल लोग इनकी भी हौसला शिकनी करते रहे, मगर ये साबित कदम रहे और देखते ही देखते साल 1994 में सिर्फ 39 साल की उम्र में बिल गेट्स दुनिया के अमीर तरीन इंसान बन गए। इसके सब ख्वाब पूरे होने लगे। इन्हें दौरान तालीम फारिग करने वाली हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने न सिर्फ इनके नाम की तख्ती लगवा ली, बल्कि खुद को बिल गेट्स की यूनिवर्सिटी भी कहलाने लगी। वो इतना बाअसर और मकबूल इंसान बन चुका था कि अमेरिकी सदर बिल क्लिंटन बेसाख्ता ये कहने पर मजबूर हो गया कि वी आर द नेशंस ऑफ बिल गेट्स, यानी हम बिल गेट्स की कौम हैं, जिस पर बिल गेट्स की आंखों में बेसाख्ता आंसू आ गए। इस काबिल फ़ख्र और यूनिवर्सिटी ड्रॉप आउट का नाम बिल गेट्स है। ये मुसलसल 14 साल तक और मजमूई तौर पर 20 से ज़ायद साल तक दुनिया का अमीर तरीन इंसान रहा। कहा जाता है कि पिछले 20 बरसों में मीडिया ने सबसे ज़्यादा कवरेज बिल गेट्स को दी। ये दुनिया की बाअसर तरीन शख्सियात में शुमार होता है। इन्हें अमेरिका समेत पूरी दुनिया में VIP प्रोटोकॉल हासिल है। इन्हें 35 से ज़ायद ममालिक में सरबराह मुमलिकत का प्रोटोकॉल भी दिया जाता रहा। इनके पास इस वक्त 99.2 अरब डॉलर के असासे हैं, जिसके साथ ये इस वक्त दुनिया के दूसरे अमीर तरीन इंसान हैं, क्योंकि जुलाई 2017 में अमेज़न नामी कंपनी के मालिक जेफ बेज़ोस इनको दौलत में थोड़ा पीछे छोड़ गए थे। जेफ बेज़ोस के पास इस वक्त 93.1 अरब डॉलर के असासे हैं। खैर, दौलत की ये रेस तो चलती ही रहती है। हम अपने असल टॉपिक की तरफ वापस आते हैं। नाज़रीन, हम बात कर रहे थे कि बिल गेट्स ने आखिर इतनी दौलत, इज्जत, शोहरत और नाम कैसे कमाया। आखिर ऐसी कौन सी करिश्माती ताकत इनके पास थी कि ये मल्टी बिलियनर बन गए। आखिर ऐसा क्या था कि ये मट्टी को भी हाथ लगाते तो वो सोना बन जाती। इसके पीछे भी एक दिलचस्प वाकया छुपा है। दरअसल ये बात है साल 2006 की, जब इन्होंने ऐलान किया कि ये 2008 में कंपनी से रिटायर्ड होकर अपना सारा वक्त फलाही कामों को दे देंगे। इस ऐलान के साथ ही ये दुनिया की तारीख का पहला शख्स बन गया जिसने आम इंसान के लिए दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी से दस्तबरदार होने का फैसला किया और अपनी बाकी मांदा जिंदगी बिल गेट्स एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन को देने का फैसला किया। बिल गेट्स ने साल 2000 में अपनी बीवी के साथ मिलकर दुनिया की सबसे बड़ी फलाही तंजीम बनाई। इस फलाही और खैराती तंजीम के अकाउंट में अरबों डॉलर्स रखे गए। यह रकम पाकिस्तानी सालाना बजट से बहुत ज़्यादा है। बिल गेट्स की यह फाउंडेशन तालीम, गुर्बत और रिसर्च पर अरबों रुपए खर्च कर रही है। इसके अलावा बिल गेट्स की ये फाउंडेशन हर साल पूरी दुनिया में पोलियो की वैक्सीनेशन पहुंचा रही है। ये एड्स का इलाज दरियाफ्त करने के लिए पैसा पानी की तरह बहा रही है। ये चावल की एक नई किस्म दरियाफ्त करवा चुकी है।
یہ ہزاروں طلباء کو وظائف دے رہی ہے۔ یہ سب ایسے کام ہیں جن کا بظاہراً بل گیٹس کو کوئی مالی فائدہ نہیں، مگر در حقیقت بل گیٹس کی وجہ دولت دراصل یہی خیراتی اور فلاحی کام ہے جن کی برکت سے بل گیٹس کی دولت قارون کے خزانوں سے بھی آگے جا چکی ہے۔ انہوں نے ایک دفعہ کہا تھا کہ یہ مرنے سے پہلے ساری دولت ضرورت مندوں کے حوالے کر جائے گا اور صرف $1 ارب اپنے بچوں کو دے گا، کیونکہ یہ دولت ضرورت مندوں کی امانت ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اللہ خیرات اور چیریٹی کرنے والے کے پیسے کبھی ضائع نہیں جانے دیتا۔ آپ چاہے 10 روپے کی خیرات ہی کیوں نہ کریں، اللہ آپ کو اس 10 روپے کے عوض بھی نہ جانے کس چیز سے نواز سکتا ہے، اور میرے نزدیک یہی دنیا کی سب سے بڑی انویسٹمنٹ بھی ہے۔ بل گیٹس چنانچہ ایک یہودی تھا، مگر وہ یہ راز پا گیا تھا۔ اس نے اللہ کو اپنا پارٹنر بنا لیا۔ اللہ نے اسے اتنا دیا کہ اس کے لیے گننا تک ناممکن ہو گیا۔ دوستو، آپ ذرا سوچئے، خیرات، صدقہ اور فلاح و بہبود اسلام میں عبادت کی حیثیت رکھتی ہے، لیکن دنیا کے سب سے بڑے مخیر کا اعزاز کسی مسلمان کو نصیب نہ ہوا۔ دنیا کے امیر ترین لوگوں کی فہرست میں 3 مسلمان بھی شامل تھے، لیکن لوگوں کی خدمت کرنے کی سعادت اللہ تعالیٰ نے صرف بل گیٹس کو عطا فرمائی۔ آپ سوچئے، مسلم دنیا کا امیر ترین شخص 1 ارب مسلمان شہزادہ ولید بن طلال ہے۔ اس کی دولت جوا خانوں میں خرچ ہو رہی ہے، جبکہ بل گیٹس اپنی دولت ایڈز کے علاج پر خرچ کر رہا ہے۔ وہ مسلمان بچوں کو تعلیم دے رہا ہے۔ آپ سوچئے، کیا یہ بل گیٹس جیسے لوگ نہیں ہیں جنہیں حقیقتاً رول ماڈل سمجھنا چاہیے؟ ذرا سوچئے، پوری اسلامی دنیا رئیس لوگوں سے بھری پڑی ہے۔ اسلامی دنیا میں ایسے لوگ بھی ہیں جو ہیرو کی کئی کانوں کے مالک ہیں، جن کی زمینوں سے سونا نکلتا ہے، جو تیل کے درجنوں کنوؤں کے مالک ہیں، لیکن انہیں کسی ضرورت مند کو 10 روپے تک دینے کی توفیق نہیں ہوتی، جبکہ بل گیٹس اپنی ساری دولت لے کر ضرورت مندوں کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا ہے۔ کاش پاکستان کے 100 ارب پتی تاجر بل گیٹس سے سبق سیکھیں اور آج اپنا وقت اور سرمایہ عام اور غریب لوگوں کے لیے وقف کر دیں۔ کاش اللہ تعالیٰ مسلمان تاجروں کو بھی بل گیٹس جیسا ظرف اور توفیق دے۔ کاش۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ بل گیٹس اپنی زندگی میں صرف 3 بار رویا۔ پہلی مرتبہ جب اسے ہارورڈ یونیورسٹی سے یہ کہہ کر نکال دیا گیا تھا کہ تم صرف ایک ٹرک ڈرائیور بن سکتے ہو، تب اس کی آنکھوں سے آنسو آ گئے۔ دوسری مرتبہ تب جب امریکی صدر نے اسے ایک تقریب میں بلا کر کہا تھا وی آر دا نیشنز آف بل گیٹس، اس بار یہ آنسو فخر سے نکلے تھے۔ اور تیسری مرتبہ تب جب اس نے کمپنی چھوڑنے کا فیصلہ کیا تو سب ملازمین کو اکٹھا کیا اور سب کی آنکھوں میں آنسو چھلک پڑے تو بے ساختہ بل گیٹس کی آنکھیں بھی نم ہو گئیں۔ دوستو، میں ہوں آصف علی اور آپ دیکھ رہے تھے آصف علی ٹی وی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو لازماً پسند آئی ہوگی۔ اپنی محبت کا اظہار ویڈیو کو لائک کر کے اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹس کر کے کیجیے گا۔ ہمیں آپ کے کمنٹس کا شدت سے انتظار رہے گا۔ اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل آصف علی ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ہم آپ کے لیے ایسی دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز لے کر حاضر ہوتے رہتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو، کیپ واچنگ آصف علی ٹی وی۔